अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। और अच्छे वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। जो ये यूनिफॉर्म सिविल कोड का सिस्टम है, ये वेस्टर्न वर्ल्ड से लाया हुआ सिस्टम है। इस सिस्टम के अंदर धर्म को खत्म करके सिर्फ कोर्ट लेवल पर सारी चीजें डील की जाती है। धर्म का मकाम इस चीज में नहीं रखा जाता। ये धार्मिकता से अधार्मिकता की तरफ ले आना, रिलीजियसनेस से इररिलीजियोसिटी की तरफ ले जाने वाला सिस्टम है। वहाँ का शादी का सिस्टम फेल हो चुका है, डिवोर्स का सिस्टम फेल हो चुका है, वहाँ का फैमिली सिस्टम फेल हो चुका है। तो वहाँ के इस सिस्टम को इंडिया में लाकर यहाँ पर हमारा अच्छे सिस्टम को स्पॉइल करने की क्या जरूरत है? मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सब चीजें इंडिया में परफेक्ट है। हाँ, हमें भी कमियां हैं, हमें भी कहीं सुधरने की जरूरत है, लेकिन कम से कम इस चीज में तो इंडिया बहुत अच्छा है। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वला आलिहि वसहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ब्लैक एंड व्हाइट के इस एपिसोड में इंडिया में रहने वाले हमारे सारे भाई और सारे बहनों को मैं वेलकम करता हूं। हम आज एक बहुत ही सुलगते हुए करंट मौजू यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में 10 ऐसे रिसर्च्ड पॉइंट्स देखेंगे जिससे हम सब ये बात को समझने की कोशिश करेंगे कि यूनिफॉर्म सिविल कोड हमारी कंट्री इंडिया, उसकी तरक्की, उसकी डेवलपमेंट, उसके प्रोग्रेस, उसके सक्सेस के लिए अच्छा है या बुरा है। सबसे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड इस टॉपिक का ताल्लुक मुस्लिम समाज से है या किसी एक कम्युनिटी से है या किसी एक रिलीजन से है। हालांकि हकीकत ये है जो हमारे सामने इस रिसर्च के दौरान आने वाली है कि इसका ताल्लुक तो इंडिया के रहने वाले हर एक शख्स से है, चाहे वो जिस किसी धर्म से क्यों ना हो। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड है क्या। प्रोसीजरल लॉज में दो टाइप के लॉज हमें मिलते हैं, क्रिमिनल लॉज और सिविल लॉज। आप देख सकते हैं क्रिमिनल कोड्स होते हैं जिनमें क्रिमिनल मैटर्स चलते हैं, और सिविल कोड्स होते हैं जिसमें प्रॉपर्टी, कॉन्ट्रैक्ट वगैरह कई सारे सिविल मैटर्स चलते हैं। सिविल लॉज के मुतालिक ये पूरा डिस्कशन है। आज बहुत सारे लोग डिमांड कर रहे हैं कि हमारी कंट्री इंडिया में यूनिफॉर्म सिविल कोड आना चाहिए, तो शायद उन्होंने इस बात पर गौर नहीं किया है कि इंडिया में ऑलरेडी यूनिफॉर्म सिविल कोड है। क्योंकि सिविल मैटर्स में हम देखते हैं कि प्रॉपर्टीज के मुतालिक ऑलरेडी एक ही कानून चल रहा है, उसी तरह कॉन्ट्रैक्ट से मुतालिक एक ही कानून चल रहा है, यूनिफॉर्म सिविल कोड है। उसी तरह टॉर्ट लॉ के मुतालिक एक ही कानून है, बैंकिंग, इंश्योरेंस वगैरह के ताल्लुक से एक ही कानून है। लेकिन सिविल लॉज के अंदर एक हिस्सा है, वो है फैमिली लॉज। फैमिली लॉज के अंदर हमारी कंट्री में अलग अलग कम्युनिटीज के अलग अलग लॉज चल रहे हैं। तो हमारे इस पूरे डिस्कशन में सिविल लॉज का एक हिस्सा फैमिली लॉज के मुतालिक हम बातें देखने वाले हैं। सबसे पहले इंडिया में हम सारे के सारे लोग अलग अलग धर्मों के, अलग अलग बैकग्राउंड्स के, अलग अलग बिलीफ्स हैं हमारे, लेकिन हम सब इस कंट्री के रहने वाले हैं। हम सब इस कंट्री का अच्छा चाहने वाले हैं। हम सब में ऐसे तो एक ही खून दौड़ रहा है, एक इंसानी रिश्ता तो है ही, लेकिन उससे आगे बढ़कर एक ऐसा रिश्ता भी है कि हम सब इस कंट्री के खैर खा हैं, अच्छा चाहने वाले हैं। हम में कई सारे डिफरेंसेस है, लेकिन डिफरेंसेस के बावजूद हम में एक अंडरस्टैंडिंग है, हम में एक कॉमन चीज है जो हमें साथ लेकर चली है इतने सालों से। तो आइए इस एनालिसिस में हम देखते हैं सबसे पहला पॉइंट, हम सब के रिलीजियस बिलीफ्स तो अलग हैं। हम सब की जो आस्थाएं हैं, जो श्रद्धाएं हैं, वो सारी की सारी अलग अलग हैं। इंडिया में हम देखते हैं कि एक तरह की डाइवर्सिटी है। क्या हम सब के सब एक यूनिफॉर्म कॉमन गॉड की वर्शिप करते हैं? क्या हम सब की रिलीजियस प्रैक्टिसेस, हमारी पूजा, उपासना, वर्शिप, इबादत, क्या सब कॉमन है? क्या हमारे पास एक यूनिफॉर्म कॉमन वर्शिप सिस्टम है? सबके तरीके अलग अलग हैं। हम सब के फेस्टिवल्स और त्योहार अलग अलग हैं। हमारे कोई यूनिफॉर्म कॉमन त्योहार तो नहीं है। हम देखते हैं कि हमारे डाइटरी लॉज या जो खाना पीना हम खाते हैं उसके अंदर भी बहुत सारे डिफरेंसेस हैं। कुछ लोग हैं जो वेजिटेरियन खाते हैं, कुछ लोग हैं जो नॉन वेजिटेरियन खाते हैं, कुछ लोग हैं जो पिग का गोश्त भी खाते हैं, और कुछ लोग हैं जो प्याज और लहसुन भी नहीं खाते। तो इसमें तो हम कॉमन नहीं है, हमारा कोई यूनिफॉर्म कॉमन डाइटरी लॉ तो नहीं है। उसी तरह हम देखते हैं कि हमारे ड्रेस कोड्स भी अलग अलग हैं। हमारे अपने रिलीजियस बिलीव्स और रीजन के एतबार से हमारे अपने ड्रेसिंग लॉज हैं।
تو ہمارا کوئی یونیفارم کامن ڈریسنگ لا بھی نہیں ہے. اور یہاں تک کہ ہم دیکھتے ہیں کہ انڈیا کے اندر ایجوکیشن میں یا گورنمنٹ جابز میں ریزرویشنز کی وجہ سے وہاں بھی کوئی کامن سسٹم نہیں چلتا ہے. لیکن یہاں پر آج جو پروپوزل رکھا جا رہا ہے کہ انڈیا کے اندر فیملی لاز کے اندر جو ہمارے گھر کے اندر کی بات ہے, جو ہماری فیملی ایشوز سے تعلق رکھتے ہیں, اس کے اندر ایک یونیفارم کامن فیملی لا لایا جائے جو سارے دھرم کے لوگوں کے لیے ایک ہی قانون رہے. اس چیز کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہمارے بلیفز الگ الگ ہے, ہمارے ریلیجیس ریچولز الگ الگ ہے, ہمارے فیسٹیولز الگ ہے, ہمارے کپڑوں کا سینس الگ ہے, ہمارے ڈائٹری لاز الگ ہے, اور کئی ساری اور چیزوں میں ہمارے ڈفرینسز ہیں, تو ہمارے میرج اور فیملی ریلیٹڈ لاز کیسے کامن ہو سکتے ہیں؟ پوائنٹ نمبر 2, ہم دیکھیں گے کہ ہماری کنٹری کے الگ الگ ریلیجیس بیک گراؤنڈ کے لوگوں میں الگ الگ چیزیں چلتی ہیں. مثال کے طور پر ہمارے ہندو بھائی میرج کے اندر 7 پھیرے لیتے ہیں, اور 7 پھیرے لیے بغیر شادی نہیں ہوتی. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب یونیفارم سول کوڈ آ جائے گا تو میرج 7 پھیروں سے نہیں, میرج کورٹ میں جا کر سگنیچر کرنے سے ہوگی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو ایک رول ہے کہ ایک شخص کسی بھی مندر میں جائے, کسی بھی مسجد میں جائے, کسی بھی چرچ میں جائے, وہاں جا کے بہت آسانی سے شادی کر سکتا تھا, اور ایک مقام اور سٹیٹس ہمارے ان ریلیجیس پلیسز کو ملتا تھا. کئی سارے ایسے لوگ جو دھارمک نہیں ہیں لیکن کم سے کم شادی کی وجہ سے آ جایا کرتے تھے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مقام جو ہماری پلیسز کا تھا, وہاں کے بڑوں کا تھا, ہمارے ریلیجیس کلرجی اور پریسٹ کا تھا, اب وہ مقام ختم ہونے والا ہے. تو میرے برادرز اینڈ سسٹرز ذرا غور کریے, اب اس کے اندر کئی ساری چیزیں ہیں جو ہم ساری کمیونٹی سے تعلق رکھتی ہیں. جیسے مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ ہندو انڈیوائڈڈ فیملی کو انکم ٹیکس بینیفٹس دیے گئے ہیں. انکم ٹیکس پرپس کے لیے اس کا ایک الگ انڈیویجول پین کارڈ ہوتا ہے, اس کی الگ ایک اپنی ٹیکس رینج ہوتی ہے. مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ 10 لاکھ کی انکم ہو, اور کیونکہ ایک الگ اینٹی ہے تو اس کا ایک 1.25 لاکھ روپے کا انکم ٹیکس ہوگا. وہی 10 لاکھ انکم اگر جنرلی اس کے بغیر ہوتی تو 3 لاکھ کا انکم ٹیکس ہوتا, یعنی کہ تقریباً 1.25 لاکھ کی انکم ٹیکس کی سیونگ جو ملتی ہے جو ایک فیملی کو. ایسی لاکھوں فیملیاں ہیں جو یہ ٹیکس بینیفٹ لے رہی ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری پوری کنٹری میں کئی ساری کمیونٹیز سے تعلق رکھنے والی کئی ساری چیزیں ہیں. مثال کے طور پر ہمارے سکھ بھائیوں میں آنند میرج ایکٹ سن 1909 میں یہ ایکٹ پاس ہوا تھا جو سکھ پرسنل لا سے تعلق رکھتا ہے. آج سے صرف 4 سال پہلے 2012 میں آنند میرج ایکٹ ایک امینڈمنٹ سے گزرا, جس کے بعد سکھ میرجز کنوینئنٹلی بہت آسانی سے آنند میرج ایکٹ کے ذریعے رجسٹر ہو سکتی تھی. کتنی خوشیاں تھی سکھ کمیونٹی میں. ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے سارے پازیٹیو سٹیٹمنٹس آئے, کتنے سارے پازیٹیو رسپانس آئے. ہم دیکھتے ہیں کہ سکھ رائٹ گروپس نے یہ پلان بنایا کہ ہمیں یہ کامیابی ملی, اب ہمیں اس کے بعد یہ کامیابی چاہیے. لیکن ابھی صرف 4 سال گزرے ہیں اور ساری وہ خوشی, ساری وہ کوششیں ختم ہو جائے گی پھر ایک بار اگر یونیفارم سول کوڈ آ جاتا ہے. تعجب کی بات تو یہ ہے کہ پاکستان جیسی کنٹری میں بھی آنند میرج ایکٹ 2007 میں پاس ہوا, اور بنگلہ دیش میں بھی 1909 والا ایکٹ آج بھی ویلڈ ہے. ہم آگے بڑھتے ہیں آدیواسیوں کی طرف. ان دنوں میں ایک آدیواسی گروپ نے سپریم کورٹ میں یونیفارم سول کوڈ کے خلاف اپنا پیٹیشن درج کیا. اس گروپ کا یہ کہنا ہے کہ ہم 11 کروڑ آدیواسی جو انڈیا میں رہتے ہیں یہ ہندو میرج ایکٹ کے اندر نہیں آتے. دلیل کے طور پر انہوں نے چاروں ہندو ایکٹ جو 1955-1956 کے اندر پاس ہوئے تھے, ہندو میرج ایکٹ, ہندو سکسیشن ایکٹ, ہندو مائنورٹی اینڈ گارڈینشپ ایکٹ, ہندو اڈاپشن اینڈ مینٹیننس ایکٹ, یہ چاروں ایکٹس کے اندر سیکشن 2 سب سیکشن 2 کے اندر بتایا ہے کہ nothing contained in this act shall apply to the members of the scheduled tribes, یعنی شیڈیول ٹرائبس کے ممبرز پر ہندو میرج ایکٹ کے چاروں ایکٹس نہیں اپلائی ہوتے ہیں. تو ان کے اوپر کیا اپلائی ہوتا ہے, وہ کس قانون کے تحت چلتے ہیں, وہ اپنے ٹرائبل کسٹمز, ٹرائبل ٹریڈیشن اس کے تحت آپریٹ کرتے ہیں. تو ان کا آبجیکشن ہے کہ جب یونیفارم سول کوڈ آئے گا تو ان کا یہ سارا ریلیجیس فریڈم جو وہ ایکسرسائز کرتے آئے ہیں وہ ختم ہو جائے گا. اور دلیل کے طور پر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ سینسس رپورٹس میں ادر ریلیجنز اینڈ پرسویشنز کا جو سیکشن ہے جس کے تحت اپینڈکس میں دیا ہے کہ 60 ریلیجنز کے اسپیسیفیکیشنز ہے, تو انہوں نے بتایا کہ وہ ہندو فیتھ میں نہیں آتے, ان کا شمار, ان کی کاؤنٹنگ ادر ریلیجنز اینڈ پرسویشنز میں ہونی چاہیے. آئیے ہم کرسچن کمیونٹی کی طرف آتے ہیں. اس ویڈیو کو یہاں تک دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کو بہت بہت شکریہ.
اگر اس ویڈیو کو آپ مکمل دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز زید پٹیل صاحب کے چینل کو وزٹ کریں اور اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور ان کے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔